हेलो साथियों, मैं मेराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मक़दम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप सीटेट दिसंबर 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है और बहुत ही अहम और ख़ास इसलिए भी होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कराने वाला हूं और ये सवालात जो हैं बहुत ही अहम और ख़ास हैं। आप अगर इन सवालात को कर लेते हैं तो आपको जो है उर्दू पेडागोजी की समझ में इजाफ़ा हो जाएगा और आप जो है आइंदा सवालात जो भी आपके सामने से गुज़रेगा आप उसको बहुत आसानी से हल कर पाएंगे। आइए हम लोग मुकम्मल डिस्कशन के साथ ये सवालात को हल करते हैं। तो पहला सवाल है जो कि 106 नंबर है, वो ये है कि माहिराना अंदाज में पढ़ना नहीं होता है। ध्यान रहे कि ये जो है नेगेटिव है और आपको पता है, मैंने कई मरतबा बताया है कि जब सवाल नेगेटिव होगा तो उसका जवाब भी नेगेटिव ही होगा। इसलिए नेगेटिव सवाल को बड़ा ध्यान से करना होता है। क्या तामीरी नहीं होता है, या फिर तख़य्युली नहीं होता है, या तरक्की पसंदाना नहीं होता है, या फिर इरादी या अमदी नहीं होता है। तो ये जो सवाल था कि माहिराना अंदाज में पढ़ना नहीं होता है, तामीरी तो होता है, तख़य्युली भी होता है, तरक्की पसंदाना भी होता है। ये जो है ऑप्शन 4 यानी कि इरादी या अमदी नहीं होता है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा। उसके बाद सवाल है जो कि 107 नंबर है, वो ये है कि दर्ज झेल में से किसका ताल्लुक़ तौसीअ मुताले से नहीं है। तौसीअ मुताले से नहीं है पूछ रहा है, यानी कि ये सवाल भी नेगेटिव है। तो आपको ध्यान से करना है, चूँकि नेगेटिव सवाल को आप पहले समझिए उसके बाद जवाब दीजिएगा, वरना जो है एग्ज़ाम हॉल में जो है इसके वजह से यानी कि नहीं है के वजह से बहुत सारी गलतियां हो जाती हैं। इसलिए मैं आपको बार बार ताकीद कर रहा हूं। तो ये मुताले को ज़्यादा फ़रहत बख्श बनाता है। जी हाँ, ये तो बिल्कुल बात दुरुस्त है कि तौसीअ मुताले जो है मुताले को ज़्यादा फ़रहत बख्श बनाता है। ये तो पॉजिटिव ऑप्शन है। ये गहरी तफ़हीम के लिए बितफ़सील मुताले में माउन होता है, ऐसी कोई बात नहीं है। देखते हैं आगे उसके बाद ऑप्शन में क्या है। ज़बान की आमोजिश में माउन होता है। जी हाँ साथियों, ज़बान के माउन में जो है ज़बान की आमोजिश में माउन होता है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। ये मुताले मतन को कुल्ली तौर पर समझने के लिए होता है। जी, ये भी सही है, यानी कि इसका जवाब 107 नंबर सवाल का जवाब ऑप्शन 2 होगा कि दर्ज झेल में से किसका ताल्लुक़ तौसीअ मुताले से नहीं है। तो ये है कि ये गहरी तफ़हीम के लिए बितफ़सील मुताले में माउन होता है। तो इसका जवाब जो है ऑप्शन 2 होगा, यानी कि ये होगा। उसके बाद सवाल है 108 नंबर है, वो ये है कि लिखने के अमली रवैये प्रोसेस अप्रोच की तवज्जो होती है, किस पे होती है बताना है। ऑप्शन है सिर्फ तरीक़े अमल पर। तो याद रखिएगा सिर्फ आ गया, इसलिए सिर्फ कभी भी जवाब नहीं होता है। इसलिए आप जब भी सिर्फ को देखिए तो काट दीजिए उसी वक्त। सिर्फ मा हुसल पर तो ये भी गलत है। तरीक़े अमल और मा हुसल दोनों पर तो ये बिल्कुल दुरुस्त लग रहा है। इसमें जो है तरीक़े अमल भी आ गया, मा हसल भी आ गया। उसके बाद चौथा ऑप्शन देख लेते हैं क्या है, खुश ख़त तहरीर के इस्तेमाल पर। तो ऐसी कोई बात नहीं है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा, यानी कि तरीक़े अमल और मा हसल दोनों पर जो है अमली रवैये यानी प्रोसेस अप्रोच की तवज्जो होती है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 है। उसके बाद सवाल है 109 नंबर है, वो ये है कि ज़बान की दरसियात में अदब की शमूलियत का सबसे अहम उन्सर क्या है। आपको बताना है कि ज़बान की दरसियात में अदब की शमूलियत कहते हैं शामिल करने को, यानी कि ज़बान की दरसियात में अदब जो है, लिटरेचर जो है, उसको शामिल क्यों किया जाता है और उसकी जो है सबसे बड़ी वजह क्या होती है, आपको बताना है। ये सिर्फ सुनने और बोलने की महारतों में इजाफ़ा करता है। ध्यान रहे इसमें सिर्फ लग गया, इसलिए यह गलत हो जाएगा। ये मुस्तनद मवाद होता है। दूसरी तहज़ीब के समझने में तलबा को मदद मिलती है, या फिर अपने ज़ाती रद्द अमल के इजहार में तलबा की हौसला अफजाई करता है। तो ये जो है इसका सवाल यानी कि 109 नंबर सवाल का जवाब जो है कायदे से ऑप्शन 4 होना चाहिए कि अपने ज़ाती रद्द अमल के इजहार में तलबा की हौसला अफजाई करता है। लेकिन सीटेट के जानिब से इसका जवाब जो है ऑप्शन 1 दिया गया था कि ये सिर्फ सुनने और बोलने की महारतों में इजाफ़ा करता है। मेरे ख़्याल से इस सवाल का जो है आंसर देने में मिस्टेक हुआ होगा सीटेट की जानिब से, जो कि ऑप्शन 1 दिया गया है। क्योंकि जो है सिर्फ जो जिस ऑप्शन में रहता है वो बड़ा ही संक्षिप्त होता है वो ऑप्शन, इसलिए इसका जवाब जो है अमूमन नहीं होता है।
لیکن چلیے اب آپ کے اوپر میں چھوڑ دیتا ہوں کہ سیٹیٹ کی جانب سے 1 مانا گیا ہے، لیکن میرے حساب سے آپشن 4 ہونا چاہیے۔ اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ درست کیا ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے 110 نمبر سوال ہے، وہ یہ ہے کہ درج ذیل بیان میں سے کون درست ہے؟ کیا اعراب و رموز جملے کے معنی بدل دیتے ہیں، یا پھر اعراب و رموز بمشکل جملے کے معنی میں رد و بدل کرتے ہیں؟ میں پہلے یہ بتا دوں کہ اعراب و رموز کیا ہوتا ہے۔ اعراب کہتے ہیں زبر زیر پیش کو۔ آپ دیکھتے ہوں گے کہ جب لکھا رہتا ہے تو اس پہ زبر زیر پیش کا استعمال ہوتا ہے، تو اس کو اعراب کہیں گے۔ رموز اس کو کہتے ہیں جو قومہ ہوتا ہے، وقفہ ہوتا ہے، فل اسٹاپ وغیرہ جو ہوتا ہے اس کو رموز کہا جاتا ہے۔ تو اسی کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ وہ کیا ہیلپ کرتا ہے، وہ درست کیا ہے۔ یہ جملہ دیا گیا ہے اور اس میں سے درست کون سا ہے وہ بتانا ہے آپ کو۔ دوسرا میں ہے کہ اعراب و رموز بمشکل جملے کے معنی میں رد و بدل کرتے ہیں، یا پھر اعراب و رموز متن کو خوبصورت بنانے میں معاون ہوتے ہیں، یا اعراب و رموز متن کے مطالعے کی روانے میں رخنہ انداز ہوتے ہیں۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن 1۔ وہ یہ ہے کہ اعراب و رموز جملے کے معنی بدل دیتے ہیں۔ کیسے بدل دیتے ہیں؟ میں مثال دیتا ہوں۔ جیسے کہ آپ صرف لکھے ہیں، یہ صرف ہے، اگر زیر لگا دیتے ہیں تو یہ صرف ہو جائے گا، اگر زبر لگا دیں گے تو یہ صرف ہو جائے گا، پیش لگا دیتے ہیں اگر اس پہ تو صرف ہو جائے گا۔ تو زیر لگائیں تو صرف ہوا، اس کا معنی الگ ہے۔ زبر لگائیں تو وہ صرف ہوا، اس کا معنی الگ ہے۔ پیش لگائیں تو صرف ہوا، اس کا معنی الگ ہے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اعراب کے بدل دینے سے معنی میں جو ہے بدلاؤ آ جا رہا ہے۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے اعراب و رموز جو ہے معنی کو بدل دیتے ہیں۔ اچھا، اعراب کا تو میں نے مثال دے دیا، چلیے رموز کا بھی میں مثال دے دیتا ہوں۔ جیسے کہ ایک جملہ ہے، رکو مت جاؤ، مت جاؤ۔ اگر ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں کہ رکو، یہاں پہ اگر کوما لگا دیتے ہیں تو کیا ہو گیا کہ رکو مت جاؤ، یعنی کہ رک جاؤ، جانا نہیں ہے، یہ ہو گیا۔ اگر یہ کوما ہٹا دیتے ہیں تو کیا ہوگا کہ رکو مت جاؤ، یعنی کہ رکنا نہیں ہے، آپ کو جانا ہے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کوما کو ہٹا دینے سے معنی میں جو ہے تبدیلی آ گئی۔ اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ میں نے دونوں مثال دے کر کے آپ کو سمجھا دیا ہے، امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ 111 نمبر سوال ہے، وہ یہ ہے کہ طلبہ کے لکھنے کے انداز قدر کو سب سے زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ یعنی کہ طلبہ کے لکھنے کو ٹیسٹ کر رہے ہیں، اس کا اندازہ قدر کر رہے ہیں، ایویلیوشن کر رہے ہیں، تو سب سے زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کس چیز پہ ضرورت ہے، کس چیز پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے آپ کو بتانا۔ یہ 4 آپشن ہیں۔ پہلا ہے کہ صحیح املا اور قواعد پر، تو یا پھر دوسرا میں ہے خیالات اظہار پر، تیسرا میں ہے لفظوں کو مقررہ تعداد میں رکھنے پر، چوتھا میں ہے تحریر میں محاورے اور ضرب المثل برتنے پر۔ تو دیکھیے میں بتا دیتا ہوں ایک چیز یہاں پہ کہ کبھی بھی جو ہے طلبہ کے خیالات کے اظہار کے بارے میں کوئی بات آ جائے تو وہ آپشن درست ہوتا ہے، چونکہ پڑھائی جو ہے، ٹیچنگ جو ہے وہ طلبہ کے لیے کی جاتی ہے۔ سارا جو ہے چاہے وہ درسیات کا معاملہ ہو، چاہے وہ اسکول کا معاملہ ہو، کتاب کا معاملہ ہو، نصاب کا معاملہ ہو، ٹیچر کا معاملہ ہو، یہ ساری چیزیں طلبہ کے لیے ہوتی ہیں۔ اور پڑھائی جو چیز پڑھائی جاتی ہے وہ طلبہ کو سمجھنے کے لیے پڑھائی جاتی ہے۔ تو طلبہ سے ریلیٹڈ اگر کوئی بات ہے تو آپ اس کو جو ہے صحیح مان سکتے ہیں، چونکہ جو ہے پڑھانے کا مقصد طلبہ کو سمجھنا اور سمجھانا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ لکھا جا رہا ہے کہ طلبہ کے لکھنے کے انداز قدر کو سب سے زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کس چیز پہ؟ تو خیالات کے اظہار پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد 112 نمبر سوال ہے، وہ یہ ہے کہ درج ذیل میں سے کون NCF 2005 کے رہنما اصولوں میں شامل نہیں ہے؟ یاد رکھیے گا یہ نیگیٹو سوال ہے اور جواب بھی نیگیٹو ہی ہوگا۔ NCF 2005 کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ اس کا جو ہے رہنما اصول یعنی کہ آئیڈیل پرنسپل یعنی کہ اصول کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ کون سا نہیں ہے۔ اسکول کے باہر کی زندگی سے معلومات کو جوڑنے پر، تو یہ تو بہت اہم اصول ہے NCF کا، یعنی NCF کا یہ مقصد ہے۔ دوسرا میں کیا ہے؟ رٹی ہوئی آموزش کے طریقے کو ترک کر دینے کی یقین دہانی پر۔ بالکل درست بات ہے کہ رٹی ہوئی آموزش کے طریقے کو جو ہے ترک کر دینا ہے، چھوڑ دینا ہے۔ ترک کرنے کا مطلب چھوڑ دینا ہے، اس کو ہٹا دینا ہے۔
ख़त्म कर देना है। तीसरे में क्या है, निसाब को दरसी किताबों पर मरकूज़ होना चाहिए। निसाब को जो है दरसी किताबों पर मरकूज़ होना चाहिए। तो ये ऐसी कोई बात नहीं है, यानी कि ये जो है NCF का मकासद में ये शामिल नहीं है कि निसाब को दरसी किताबों पर मरकूज़ यानी सेंटर्ड होना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं है। मेरे ख्याल से इसका सही जवाब ऑप्शन 3 होना चाहिए। अगला ऑप्शन देख लेते हैं क्या है, इम्तिहान को मज़ीद लचकदार और क्लास रूम की ज़िंदगी से मरबूत बनाना चाहिए। बिल्कुल, ये तो NCF का जो है मकासद में शामिल है, यानी कि ऑप्शन 1 और ऑप्शन 3 यानी कि ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2 और ऑप्शन 4 ये तो दुरुस्त है, ये NCF के रहनुमा उसूल में शामिल है। लेकिन ये जो तीसरा ऑप्शन है कि निसाब को दरसी किताबों पर मरकूज़ होना चाहिए, ये जो है NCF का मकसद नहीं है, उसके रहनुमा उसूल में शामिल नहीं है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद जो है सवाल है 113 नंबर है, वो ये है कि जो हकीकी मालूमात क्या, कब, कहाँ और किस तरह ख़त्म हुआ के बारे में लफ्ज़ी तस्वीर फराहम करे, वो है क्या है, वो प्रोजेक्ट वर्क है या मफरूज़ा काम है, असाइनमेंट है या वाक़याती रिकॉर्ड है या रेटिंग स्किल है। तो आपको बताना है कि इसका जवाब क्या होगा। ये 4 ऑप्शन दिया गया है और ये चारों में से आपको बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। तो इसका सही जवाब जो है वो है ऑप्शन 3, यानी कि वाक़याती रिकॉर्ड पर जो है ये क्या, कब, कहाँ और किस तरह ख़त्म हुआ के बारे में लफ्ज़ी तस्वीर फराहम करे, वो जो है वाक़याती रिकॉर्ड होता है, इसलिए इसका सही जवाब ऑप्शन 3 था। उसके बाद सवाल है जो कि 114 नंबर है, वो ये है कि लड़के जो हैं ज़बान के हवाले से क्या कर रहे हैं, इसके मुज़ाहरे का बेहतरीन सबूत क्या है। यानी कि लड़के ज़बान के हवाले से क्या कर रहे हैं, इसके मुज़ाहरे का बेहतरीन सबूत क्या है। क्या जांच के नंबरात है, यानी कि जांच के नंबरात से आपको पता चल जाएगा कि लड़के क्या कर रहे हैं ज़बान के हवाले से, या फिर तलबा का ज़बान का इस्तेमाल लिखने और बोलने में हो, यानी कि लिखने और बोलने में अगर आप तलबा का इस्तेमाल देख रहे हैं तो इससे पता चलेगा कि लड़के ज़बान के हवाले से क्या कर रहे हैं, या फिर कौमी दरसियात और निसाब ये होगा, या ज़बान के अगराज़ व मकासद की समझ ये होगा। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन 2, यानी कि अगर आप तलबा को ये देखना चाहते हैं कि बच्चे ज़बान के हवाले से क्या कर रहे हैं, तो आप जो है तलबा का ज़बान का इस्तेमाल लिखने और बोलने में देख लीजिए, उसका अंदाज़ा कर लीजिए, मुज़ाहरा कर लीजिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि लड़के क्या कर रहे हैं ज़बान के हवाले से, यानी कि कितना ज़बान सीख पा रहे हैं, उनको जो है ज़बान में यानी कि लैंग्वेज की आमोजिश में कितनी महारत अभी तक क्या आई है, उसके लिखने और बोलने से पता चल जाएगा। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 होगा। उसके बाद सवाल है जो कि 115 नंबर है, वो ये है कि वाइगोस्की के मचान बंदी यानी कि स्कॉफ फोल्डिंग मफरूज़ा के मुताबिक ज़बान के आमोज़गारों को दो के जोड़ों और ग्रुप में काम करने का मौका फ़राहम करना चाहिए। क्यों करना चाहिए आपको बताना है। उस्ताद के लिए काम की देखभाल आसान हो जाती है, नहीं आसान हो जाती है ऐसी कोई बात नहीं है। तलबा के दरमियान तामुल उस्ताद को आराम करने का मौका फ़राहम करती है, ये भी उसी तरीके की बात हो गई। उस्ताद को आराम फ़राहम करने की कोई बात नहीं है, ये जवाब नहीं होगा। समाजी तामुल ऐसे ठोस ज़राए फ़राहम करते हैं जिनके ज़रिए आमोजिश होती है, ये बिल्कुल दुरुस्त बात लग रही है। उसके बाद ऑप्शन 4 क्या है देख लेते हैं। ऑप्शन 4 है कि इस तरह के समाजी तामुल आमोज़गारों को ज़बान की आमोजिश से मुनहरिफ कर देते हैं, मुनहरिफ यानी कि हटा देते हैं, तो ये भी गलत है। यानी कि इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा कि समाजी तामुल ऐसे ठोस ज़राए फ़राहम करते हैं जिनके ज़रिए आमोजिश होती है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा, यानी कि 115 नंबर सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद 116 नंबर सवाल है, वो ये है कि इब्तदाई आवाज़ों और उनके मिलाप के बजाय आसान सादा जुमलों से ज़बान की तदरीस का आगाज़ किया जाता है, इसका क्या मतलब है आपको बताना है। यानी कि सवाल यह है कि इब्तदाई आवाज़ों और उनके मिलाप के बजाय आसान और सादा जुमलों से ज़बान की तदरीस का आगाज़ किया जाता है, इसका मतलब बताना है। क्या तरसील मुकम्मल जुमलों पर मबनी होती है, ये इसका मतलब है, या अपने आप ज़बान सीखने में तलफ़्फ़ुज़ की कोई जगह नहीं, इस तरह की बात, तलफ़्फ़ुज़ की कोई जगह नहीं, उस्ताद को आराम देता है, इस तरह की बात अमूमन गलत ही होता है, आपको इसको ध्यान देना है। उसके बाद है ज़बान के आमोजिश में क़वाइद और तलफ़्फ़ुज़ यकसा अहमियत रखते हैं, या फिर
یہ ہوگا کہ ترسیل کی ایک بنیاد قواعد ہے۔ تو یہ جو سوال ہے کہ ابتدائی آوازوں میں ان کے ملاپ کے بجائے آسان اور سادہ جملوں سے زبان کی تدریس کا آغاز کیا جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہونا چاہیے کہ ترسیل مکمل جملوں پر مبنی ہونی چاہیے، یعنی کہ 116 نمبر سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہے کہ ترسیل مکمل جملوں پر مبنی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد 117 نمبر سوال ہے، وہ یہ ہے کہ 7ویں جماعت کا استاذ زبان کی کلاس میں بصری آموزگاروں کی تدریس کے لیے، بصری آموزگاروں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو دیکھنے والے اسٹوڈنٹ ہیں اس کے لیے جو ہے یوٹیوب کے ویڈیو، اور سمعی آموزگاروں کے لیے یعنی کہ جو سننے والے اسٹوڈنٹ ہیں اس کے لیے ریکارڈنگ، سمجھ گئے، ریکارڈنگ، اور حرکی آموزگاروں کے لیے یعنی کہ جو فزیکل لرنر ہیں ان کے لیے تعاملی کھیل کا استعمال کرتا ہے، یعنی کہ دیکھنے والے بچوں کے لیے ویڈیو فراہم کرتا ہے اور سننے والے بچوں کے لیے ریکارڈنگ فراہم کرتا ہے، اور حرکی یعنی اور فزیکل لرنر کے لیے تعاملی کھیل کا استعمال کرتا ہے۔ استاذ استعمال کردہ تمام ملٹی میڈیا افراد کی ضرورتوں کو پوری کرتے ہیں۔ کیا ضرورتوں کو پوری کرتے ہیں آپ کو بتانا ہے؟ کیا وہ لسانی فرق کو پورا کر رہے ہیں، یا آموزشی انداز اپنا رہے ہیں، یا آموزشی خامیاں کو وہ دیکھ رہے ہیں، یا مستند مواد فراہم کر رہے ہیں؟ تو وہ جو ہے آموزشی انداز کو اپنا رہے ہیں، اس طریقے کا رد عمل جو ہے آموزشی انداز اپنا رہے ہیں، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے جو کہ 118 نمبر ہے، وہ یہ ہے کہ وقوفیت پسند نظریے کے مطابق زبان کے استاذ کو بچوں کی غلطیوں کو کس طرح دیکھنا چاہیے، یعنی کہ وقوفیت پسند نظریے کے مطابق زبان کے استاذ کو بچوں کی غلطیوں کو کس طریقے یا کس طور پر دیکھنا چاہیے آپ کو بتانا ہے۔ آموزش میں رکاوٹ اور خلل، یعنی کہ بچے کوئی غلطی کر رہے ہیں تو وہ کیا آموزش میں رکاوٹ اور خلل ڈال رہے ہیں، یا پھر غور و فکر کی بصیرت فراہم کرنے والی آموزش کا حصہ ہے، یا پھر پہلے اصلاح کی جانے والی اور پھر دوبارہ کرنے سے بچنے والی چیز ہے، یا آموزشی عمل میں بچوں کی ایسی لاپرواہی جس سے فوراً دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ تو یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور یہ بھی جو ہے یہ بھی غلط ہے، یہ بھی غلط ہے۔ اس کا صحیح آپشن جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ غور و فکر کی بصیرت فراہم کرنے والی آموزش کا حصہ ہے، یعنی کہ جو ٹیچنگ جو ہے غور و فکر فراہم کرنے والی ہوگی اس کا جو ہے یہ حصہ ہے کہ بچے غلطی کر رہے ہیں، یعنی بچے جب غلطی کریں گے تبھی ان کا جو ہے یہ ایکسپیرینس ہوگا، ان کا خود کا ایکسپیرینس ہوگا، اور بچے جو ہے سیکھ پائیں گے آئندہ۔ اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 2 تھا۔ اس کے بعد سوال ہے جو کہ 119 نمبر ہے، وہ یہ ہے کہ مرتکز سماعت کس کے ساتھ ہوتی ہے، یعنی کہ سینٹرڈ لسننگ جو ہے وہ کس کے ساتھ ہوتی ہے، توجہ کے ساتھ ہوگی، یا تحمل کے ساتھ ہوگی، یا ضابطہ کے ساتھ ہوگی، یا بہتری کے؟ تو ظاہر سی بات ہے کہ مرتکز سماعت جو ہے توجہ کے ساتھ ہوگی، یعنی آپ کسی سماعت کو بہت غور سے سن رہے ہیں تو توجہ کے ساتھ سنیں گے تبھی تو غور سے سن پائیں گے۔ تحمل یہ نہیں ہوگا، ضابطہ یہ بھی نہیں ہوگا، بہتری یہ بھی نہیں ہوگا، یعنی کہ اس کا آپشن 1 ہوگا، یعنی 119 نمبر سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے جو کہ 120 نمبر ہے، وہ یہ ہے کہ خاموش مطالعے سے آموزگار سب سے کم کیا حاصل کرتے ہیں، یعنی کہ کوئی بچہ جو ہے خاموشی کے ساتھ مطالعہ کر رہا ہے، اسٹڈی کر رہا ہے، تو وہ سب سے کم حاصل کیا کریں گے؟ لفظیات تو ان کو مل جائے گا، یعنی کہ ورڈ تو ان کو حاصل ہو جائے گا، قواعد یہ بھی سیکھ جائیں گے۔ بولنے کی مہارت، جی ہاں، بولنے کی مہارت سب سے کم حاصل کر رہے ہیں، یعنی کہ بچے جب خاموش مطالعہ کر رہے ہیں، سائلنٹ اسٹڈی کر رہے ہیں، تو بچے بولنے سے محروم رہ جا رہے ہیں، یعنی وہ بول نہیں پا رہے ہیں، تو سب سے کم جو ہے بولنے کی مہارت حاصل کرے گا اگر خاموش مطالعہ کرتا ہے، تو پڑھنے کو تو وہ پڑھ لے گا۔ اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 3 تھا۔ تو ساتھیو یہ تھے اردو پیڈاگوجی کے سوالات، پریویس ایئر کوشچن تھے، اور آپ دیکھ پا رہے ہیں کہ میں سیٹیٹ کے اوریجنل جو کوشچن سوالات ہیں اس کو میں کرا رہا ہوں، اور ایسا نہیں ہے کہ میں جو بھی جواب بتاتا ہوں وہ اپنے طرف سے بتا دیتا ہوں، اپنے طرف سے میری سمجھ تو ہوتی ہے، لیکن میں سیٹیٹ کے جو فائنل آنسر کی ہے اس سے ویریفائی ضرور کرتا ہوں، تاکہ جو ہے میرے سے کوئی اگر مسٹیک ہو جائے تو وہ آپ کا جو ہے نقصان کا باعث نہ بنے۔ اس لیے میں سیٹیٹ کے آفیشیل آنسر کی جو فائنل ہوتا ہے اس سے ضرور ہم جو ہے ایک بار کنفرم ہو لیتے ہیں، اس لیے آپ اطمینان اور ایک دم مطمئن کے ساتھ جو ہے آپ یہ کلاس دیکھا کیجیے،
اور آپ جو ہے 100% جو ہے یقین کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھے سوالات پریویس ایئر کوشچن، امید ہے آپ کو بہتر لگے ہوں گے۔ شکریہ، تھینک یو، پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ۔